बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद व अला आलिहि वसल्लम। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि चूहों को मारना कैसा है और नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ये क्यों फरमाया कि जब तुम सोने के लिए जाने लगो तो आग को बुझा दो। और दोस्तों, हम इस वीडियो में बात करेंगे कि चूहों का जूठा खाना कैसा है और चूहों के जूठे खाने से कौन सी बीमारी होती है और चूहों का पालना कैसा है, चूहों का खाना कैसा है और किन मुल्कों में चूहे खाए जाते हैं और भारत में किन मकामात पे चूहों को खाया जाता है और वो कौन से तरीक़े हैं कि जिनसे हम चूहों को आसानी से अपने घरों से भगा सकते हैं और उनसे छुटकारा हासिल कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये सारी बातें जानने के लिए आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। दोस्तों, कुछ लोग चूहों को सिर्फ नापसंद ही नहीं करते बल्कि उनसे कराहत भी महसूस करते हैं। इसी के साथ कुछ लोगों के लिए ये चूहे मुक़द्दस भी हैं। चूहों का खासा यह है कि जिस नई जगह पर ये जाएं वहाँ की आबो हवा और माहौल पर बहुत बुरी तरह असर डालते हैं। दोस्तों, माहिरीन हवालात ने चूहों की मुख्तलिफ़ किस्में बयान की हैं, मसलन कोन्स, छछूंदर, यरबू, ज़ातुल निदक और फ़ारतुल इब्ल वगैरह। लेकिन हम आज इस वीडियो में उन चूहों की बात करेंगे जो आम तौर पर घरों में पाए जाते हैं। दोस्तों, माहिरीन हवालात का कहना है चूहों से बढ़कर और कोई फसादी जानवर नहीं, न किसी छोटे को बख्शता है और न किसी बड़े को। चूहों के सामने जो भी आता है ये उसे तबाह बर्बाद कर देता है, महंगी महंगी चीज़ें बर्बाद कर देता है। चूहों के फसादी होने की एक मिसाल ये बयान की जाती है कि ये जब ऐसे तेल की शीशी या बर्तन के पास आता है जिसमें उसके मुंह की पहुंच नहीं होती तो ये उसमें अपनी पूंछ डाल देता है और अपनी पूंछ को भुगो लेता है और फिर उसको चूस लेता है और ये इस तरह तमाम तेल को ख़त्म कर देता है। दोस्तों, चूहों को मारना कैसा है? चूहे के इस फसादी होने की वजह से ही इसको शरीयत में मारने का हुक्म दिया गया। चुनांचे हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से सुना, 5 जानवर ऐसे हैं कि उनके कत्ल करने वाले पर कोई हर्ज नहीं। चील, कौवा, बिच्छू, चूहा और बावला कुत्ता यानी बौराना हुआ कुत्ता। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया 5 फासिक जानवर हैं, उनको हरम से बाहर और हरम में कत्ल किया जाएगा, सांप, कौवा, चूहा, बावला कुत्ता और चील। दोस्तों, चूहों को मारना जायज़ है। ये बात ख़ास ध्यान रखी जाए कि ऐसा तरीक़ा या ऐसी दवाई इस्तेमाल की जाए कि जिससे ये जल्दी और आसानी से मर जाएं। तड़पा तड़पा कर मारना ये जायज़ नहीं। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ये क्यों फरमाया कि जब तुम सोने को जाने लगो तो आग या चिराग बुझा दिया करो। हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा कहते हैं कि एक चुहिया आई और चिराग की बत्ती को पकड़कर खींचती हुई लाई और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सामने उस चटाई पर डाल दी जिस पर आप बैठे थे और दिरहम के बराबर जगह जला दी। ये देखकर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब सोने लगो तो अपने चिरागों को बुझा दिया करो क्योंकि शैतान चूहों जैसी चीज़ों को ऐसी बातें समझाता है तो वो तुमको जला देती है। एक और दूसरी रिवायत में है कि हज़रत मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि मदीना में रात के वक्त एक घर जल गया। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को उसके बारे में बताया गया तो आपने फरमाया, ये आग तो तुम्हारी दुश्मन है, चुनांचे जब तुम सोने लगो तो उसे बुझा दिया करो। मदीना में रात के वक्त एक घर आग लगने की वजह से जल गया। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को जब इसकी खबर हुई तो आपने सहाबा इकराम से फरमाया कि ये आग तो उन लोगों की दुश्मन है जिन्होंने इसको जला रखा हो, जबकि वो इसके शोलों की लपट और इसकी तपिश से एहतियात ना करें। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को सोने से पहले आग को बुझा देने का हुक्म फरमाया ताकि इसके भड़क उठने और जला देने जैसे नुकसानात को दूर किया जा सके। हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब सोने लगो तो आग घर में मौजूद ना रहने दो। दोस्तों, चूहों का जूठा खाना कैसा है? चूहों का जूठा खाना यह मकरूह तंज़ीही है, जैसा कि हुज़ूर सदर शरिया बदर तरीक़ा हज़रत अल्लामा मुफ्ती अमजद अली आज़मी अलैहि रहमा फरमाते हैं कि घर में रहने वाले जानवर जैसे बिल्ली, चूहा, सांप, छिपकली का जूठा मकरूह है। चूहों के जूठे खाने से क्या नुकसान होता है? चूहों के जूठे खाने से निस्यान की बीमारी होती है, यानी भूलने की बीमारी होती है
اس کے علاوہ اور بھی کچھ چیزیں ہیں، کھٹا سیب کھانا، دو عورتوں کے بیچ سے گزرنا، قبروں کی تختیاں پڑھنا، اس سے بھی نسیان کی بیماری ہوتی ہے۔ دوستو چوہوں کا پالنا کیسا ہے اور چوہوں کا کھانا کیسا ہے؟ چوہوں کو پالنا مکروہ ہے کیونکہ یہ موذی اور فاسق جانور ہے جس سے سوائے ایذا دینے کے کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ حدیث پاک میں چوہوں کو مارنے کا حکم دیا گیا ہے اور پالنا اس کے خلاف ہے۔ نیز چوہے کو خریدنا بیچنا بھی جائز نہیں اور وہ کسی بھی رنگ کا ہو کیونکہ یہ حشرات الارض میں سے ہے اور حشرات الارض کی بیع ناجائز ہے۔ بہار شریعت میں ہے کہ مچھلی کے سوا پانی کے تمام جانور، میڈک، کیکڑا وغیرہ اور حشرات الارض، چوہا، چھچھوندر، چھپکلی، گرگٹ، گوہ، بچھو، چونٹی، ان سب کی بیع ناجائز ہے۔ بیع ناجائز ہے تو ان کا پالنا بھی جائز نہیں۔ دوستو چوہوں کا کھانا کیسا ہے؟ چوہوں کا کھانا حرام ہے کیونکہ یہ حشرات الارض میں سے ہے۔ نکیلے دانتوں سے شکار کرنے والا ہر جانور حرام ہے۔ محقق جلیل اعلیٰ حضرت امام احمد رضا رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، ہماری تمام کتب مذاہب اور صحائح احادیث سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم اجمعین میں صاف صریح حکم قطعی کلی بلا استثناء تشخیص موجود ہے کہ ہر پرند اپنے پنجہ سے شکار کرنے والے حرام ہیں جیسے ہر درندہ دانتوں سے شکار کرنے والے۔ دوستو بہت سارے ملکوں میں چوہوں کو بڑے شوق سے کھایا جاتا ہے، جیسے کمبوڈیا، لاؤس، میانمار، فلیپینس کے کچھ حصوں اور انڈونیشیا، تھائی لینڈ، گھانا اور چین اور ویتنام میں چوہوں کو نیمت روپ سے کھایا جاتا ہے۔ بھارت میں ایک راجیہ ایسا بھی ہے جہاں چوہوں کا ماंس بڑے شوق اور بڑے چاؤ کے ساتھ کھایا جاتا ہے۔ اسم کے بکسا ضلع سے ایک سپتاہک گرامین بازار میں چوہوں کا ماंس کافی لوگ پریہ ہو رہا ہے۔ یہاں رویوار کے بازار میں چکن اور مٹن کے ماंس کے مقابلے میں چوہوں کا ماंس زیادہ لوگ پریہ ہے۔ 200 روپے کلو تک یہاں چوہوں کا ماंس بکتا ہے۔ ہر سال 7 مارچ کو شمالی مشرقی انڈیا کے پہاڑیوں کے ایک دور دراز گاؤں میں آدی قبیلہ ایک تہوار مناتا ہے۔ یہ ان کا ایک غیر معمولی تہوار ہے۔ اس میں یہ طرح طرح کے پکوان بناتے ہیں جس میں سے خاص ڈش ان کی جو ہوتی ہے وہ چوہوں کی ڈش ہوتی ہے۔ دوستو چوہوں کو ہم کس طرح اپنے گھروں سے بھگا سکتے ہیں تو کچھ آسان اور سستے نسخے آپ کو بتاتے ہیں، ان کو آپ آزمائیں تو چوہوں سے آپ کو چھٹکارا ضرور ملے گا۔ نمبر 1، پودینے کا تیل۔ چوہوں کو پودینے کے تیل کی بو بالکل بھی پسند نہیں آتی، اس لیے اگر آپ چوہوں سے نجات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو روئی میں پودینے کا تیل لگا کر جہاں سے چوہوں کا گزر ہوتا ہو وہاں مختلف مقامات پر اسے رکھ دیں۔ ایسا کرنے سے چوہے بھی غائب ہو جائیں گے اور گھر بھی مہکتا رہے گا۔ نمبر 2، آلو۔ آلو کا پاؤڈر ہر اس جگہ پر چھڑک دیں جہاں آپ سمجھتے ہیں چوہا یہاں سے گزرے گا۔ جیسے ہی چوہا ایک بار اسے کھائے گا اس کی جلد، چمڑی اور آنتیں پھولنے لگیں گی اور بالآخر وہ مر جائے گا۔ نمبر 3، پیاز۔ چوہوں کو پیاز کی مہک بھی بالکل پسند نہیں آتی، اس لیے اگر آپ چوہوں سے نجات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو روزانہ گھر میں نئی پیاز رکھیں۔ نمبر 4، پلاسٹر آف پیرس۔ آپ کو صرف یہ کرنا ہے کہ تھوڑا سا پلاسٹر آف پیرس لیں، پھر اس میں کچھ چوکو پاؤڈر ملائیں اور چوہوں کی گزرگاہ پر پھیلا دیں۔ جیسے ہی چوہا اس کو کھائے گا وہ فوراً پانی پینے کے لیے باہر کی جانب بھاگے گا اور جیسے ہی چوہا پانی پیے گا وہ مر جائے گا۔ نمبر 5، لال مرچ۔ چوہوں کو اپنے گھر سے دور کرنے کا یہ سب سے آسان اور سب سے سستا طریقہ ہے۔ مرچوں کو چھڑکنے کا یہ طریقہ پرانے زمانے سے استعمال ہوتا ہوا آ رہا ہے۔ یہ طریقہ کیڑے مکوڑوں کو پودوں سے دور رکھنے کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ مرچوں کو چوہوں کے داخلی راستے پر چھڑک دیں، یعنی ان کی جو بل ہوتی ہے اس کے منہ پر چھڑک دیں، اس طرح آپ کو ان سے نجات مل جائے گی۔ نمبر 6، لہسن۔ آپ پسے ہوئے لہسن کو پانی کے ساتھ چوہوں کے بل کے باہر رکھ دیں۔ اس کے علاوہ آپ لہسن کی جوا، اس کی پوتھی کو بھی رکھ سکتے ہیں۔ نمبر 7، لونگ یا لونگ کا تیل۔ چوہوں کو لونگ بھی بالکل نہیں بھاتی، اسی لیے گھر میں موجود سوراخوں کے قریب لونگ کو کپڑے میں باندھ کر رکھ دیں، چوہے نہیں آئیں گے۔